दोस्तों, आज से 30 साल पहले जापान की इकोनॉमी को अगर आज की जीडीपी से कंपेयर किया जाए तो ये देखा जा सकता है कि पिछले 30 सालों के दौरान जापान की जीडीपी में कोई भी इजाफा नहीं हुआ। और जिस मुल्क की जीडीपी नहीं बढ़ रही, इसका मतलब है वहाँ पर डेवलपमेंट और ग्रोथ रुक गई है। आज जापान दुनिया का सबसे तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार होता है। यहाँ की टेक्नोलॉजी वर्ल्ड बेस्ट टेक्नोलॉजी मानी जाती है। रिबोट का इस्तेमाल जापान पिछले कई सालों से कर रहा है। क्राइम रेट भी जापान में बहुत कम है। और इतना ही नहीं, जापान आज के इस टेक्नोलॉजिकल दौर में दुनिया की तीसरी बड़ी इकोनॉमी है, लेकिन इसके बावजूद जापान बिल्कुल भी तरक्की नहीं कर रहा। ये बात हैरानी वाली जरूर है, लेकिन बिल्कुल सच है। इस वीडियो में हम जापान की इस ना बढ़ने वाली इकोनॉमी के बारे में बात करेंगे और जानेंगे किन वजूहात की बिना पर जापान को ये दिन देखने पड़ रहे हैं। कुछ वक्त पहले ऐसा माना जा रहा था कि जापान अमेरिका की इकोनॉमी को पीछे छोड़कर दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा, लेकिन फिलहाल दूर दूर तक ये नजर नहीं आ रहा। जापान पर अगर कर्जों की बात की जाए तो कर्जों का मजमूई हजम 9.2 खरब अमेरिकी डॉलर है, जो कि इसकी जीडीपी का 266% हिस्सा है। कर्जे की ये रकम दुनिया की बड़ी इकोनॉमीज में सबसे ज्यादा है। मसलन अगर जापान के मुकाबले में अमेरिका के कर्जों का हजम देखा जाए तो ये 31 खरब डॉलर, मगर ये रकम अमेरिका के टोटल जीडीपी के सिर्फ 98% के बराबर है। सन 1990 की दहाई में जापान में रिसेशन आया था, जिसका असर आज तक देखने को मिलता है। मंदी के बाद इस मुल्क ने कई सालों तक स्टैगफ्लेशन का भी सामना किया, यानी एक ऐसा अमल जिसमें किसी भी मुल्क की इकोनॉमी जीरो या जीरो से भी नीचे चली जाती है। इसे नेगेटिव ग्रोथ रेट भी कहा जा सकता है, जैसा कि कोरोना के दिनों में दूसरे कई ममालिक में देखने को मिला है। भले ही जापान की इकोनॉमी दुनिया को इतनी मजबूत नजर आती है, लेकिन असल सच्चाई कुछ और ही है। दूसरी वर्ल्ड वॉर के बाद जापान के शहर नागासाकी और हिरोशिमा पूरी तरह से बर्बाद हो चुके थे। ये दोनों शहर जापान के मेन इंडस्ट्रियल शहर थे और इनके खत्म होने से जापान कई साल पीछे चला गया था। ऐसा कहा जा रहा था कि जापान को इन क्राइसिस में से निकलने के लिए कई सौ साल लग जाएंगे, लेकिन जापान ने अपनी समझ, अकल, जहानत और तरक्की के साथ इस मुश्किल को बहुत ही जल्द खत्म कर दिया और दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल हो गया। जापान को मजबूत बनाने के लिए अमेरिका, फ्रांस, कनाडा और बहुत सारे दूसरे ममालिक ने हिस्सा लिया था और जापान की हर फील्ड में मदद की थी। इसके बाद जापान ने साइंस की मदद से हर शोबे में काफी तरक्की की थी, जिसकी वजह से जापान पूरी दुनिया में अलग पहचान बनाने में कामयाब हो पाया। आज भी अगर जापान के बारे में किसी से पूछा जाए तो इसे तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार करेगा। जापान की टेक्नोलॉजी और इन्वेंशन के बारे में इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियोस की भरमार है, लेकिन दोस्तों, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। जापान में न जाने कितने ऐसे लोग रहते हैं जिनके पास न खाने के पैसे हैं और ना शादी करने के, और ना ही कुछ लोगों के पास इतने पैसे हैं कि वो बच्चे पैदा कर सके। 30 से 40 साल के बच्चे अपने वालिदैन की इनकम पर रिलाई करते हैं। एक सर्वे के मुताबिक 15% लोग अनसक्सेसफुल लाइफ जी रहे हैं। इस बात पर यकीन करना काफी मुश्किल है, पर यह सच है। आज से 30 साल पहले 1990 में जापान बहुत तेजी से तरक्की कर रहा था और इसकी ग्रोथ देखकर हर कोई हैरान था। जापान की टोयोटा, सोनी और होंडा की डिमांड पूरी दुनिया में होने लगी थी। 1995 में जापान की इकोनॉमी 5.4 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच गई थी, लेकिन आज जापान की जीडीपी 5.1 ट्रिलियन डॉलर है। इन 27 सालों में जापान की जीडीपी बिल्कुल भी नहीं बढ़ी और अमेरिका की जीडीपी 1995 में 7.5 ट्रिलियन डॉलर के आसपास थी और जापान की ग्रोथ देखकर यही लग रहा था कि ये बहुत जल्द अमेरिका को पीछे छोड़ देगा, लेकिन वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। एक वक्त था जब जापान अपनी यूनिक इकोनॉमिक सिस्टम की वजह से तरक्की कर रहा था। जापान की कॉर्पोरेट कंपनी को गवर्नमेंट पूरा सपोर्ट कर रही थी। किसी भी मुल्क में जब वहाँ की सरकार और प्राइवेट कंपनीज मिलकर काम करते हैं तो इनको तरक्की मिलती है। अगर कोई नया काम करना चाह रहा था तो सरकार इसको लोन दे रही थी, वो भी बहुत आसान एक
ساتھ میں، جس سے ملک میں مینوفیکچرنگ زیادہ ہو رہی تھی۔ جاپان یہ بات اچھے سے مانتا تھا کہ اس کے ملک کے لوگوں کی ترقی سے ہی اس کے ملک کی ترقی ہے، اور یہ ملک تب ہی آگے بڑھے گا جب وہاں کے لوگ ترقی کریں گے۔ حکومت بہت آسانی سے لون دے رہی تھی۔ یہ 1990 کی بات ہے جب وہاں کے لوگوں نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور بینکوں سے بہت زیادہ لون لینا شروع کر دیا۔ جاپان کی ساری کمپنیز کا گراف بڑھ رہا تھا، ساتھ میں ریئل اسٹیٹ میں بہت تیزی آ رہی تھی، اور تب لوگوں نے لون کے پیسوں سے شیئر مارکیٹ میں بھی پیسہ لگایا، جس کے بعد جاپان میں اچانک اکنامک کرائسس کا دور شروع ہو گیا۔ جاپان کا شیئر مارکیٹ 43% نیچے گر گیا، کیونکہ جاپان کو ٹکر دینے کے لیے دوسرے ممالک بھی سامنے آ گئے تھے۔ آٹو موبائل سیکٹرز میں ساؤتھ کوریا جاپان کو ٹکر دے رہا تھا، تو دوسری جگہ ٹیکنالوجی اور پروڈکشن میں چائنا اور تائیوان سامنے آ گئے تھے۔ وہاں کی حکومت اور کمپنیز کی کرپشن بھی باہر آنے لگی، اسٹاک مینیپولیشن، فراڈ اور بہت سارے لوپ ہول لوگوں کو پتہ چلنے لگ گئے تھے۔ 1990 تک جو ملک اکنامک ٹائیگر کے نام سے جانا جا رہا تھا، اگلے 10 سالوں میں اس کو سکھ اکانومی آف ایشیا کہا جانے لگا۔ اس کے بعد جاپان کی گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ سیکٹرز میں کسی بھی نئی جاب کے لیے ویکنسیز نہیں نکالی گئی، یعنی 10 سالوں تک جاپان میں کوئی بھی جاب پیدا نہیں ہوئی۔ ایسے میں لاکھوں لوگوں کا مستقبل تباہ ہو گیا، کیونکہ 2001 کے بعد جو بھی کمپنی ہائر کرتی تھی وہ صرف ینگ لوگوں کو ہی جاب دیا کرتی تھی۔ اس سے پہلے جو لوگ 10 سال تک جاب نہیں ڈھونڈ پائے، وہ آج بھی پارٹ ٹائم نان ریگولر جابز پر کام کر رہے ہیں۔ اچھی سیلری نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے شادی نہیں کی اور آج تک اپنے ماں باپ کے سائے میں زندگی کاٹنے پر مجبور ہیں۔ جاپان کے تقریباً 1.5 کروڑ لوگ اس کیٹیگری میں آتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس نہ تو اپنا کوئی مکان ہے اور نہ ہی پیسہ۔ کسی بھی ملک کی ترقی میں 25 سے 50 سال کے نوجوانوں کا کنٹریبیوشن اہم مانا جاتا ہے، کیوں نہ کہ اس ایج کے لوگوں کی کام کرنے کی صلاحیت اور پاور زیادہ ہوتی ہے، اور ان کی سپینڈنگ پاور بھی زیادہ ہوتی ہے۔ نئی گاڑی، نیا گھر اسی عمر کے لوگ زیادہ خریدتے ہیں۔ ان کو اکنامک انجن بھی کہا جاتا ہے۔ شادی نہ کرنے کی وجہ سے بہت سے لوگ ڈپریشن کا سامنا بھی کر رہے ہیں، اور آج بھی جاپان میں 23% مرد اور 14% عورتیں ایسی ہیں جو شادی کے بنا رہ رہی ہیں۔ عورتوں میں دیر سے شادی کرنے کا ٹرینڈ چل رہا ہے، اور کچھ عورتوں کو اپنے مطابق لائف پارٹنر نہیں مل رہا۔ یہی وجہ ہے کہ جاپان کے برتھ ریٹ میں بھی کمی آ گئی ہے۔ جاپان کی آبادی ہر سال کم ہو رہی ہے۔ جاپان کی 30% سے زیادہ لوگوں کی عمر 65 سال سے زیادہ ہے۔ یہ لوگ اکانومی میں بہت کم کنٹریبیوٹ کر پاتے ہیں، اور حکومت و پینشن کا بوجھ بڑھ جاتا ہے۔ 85,000 سے زیادہ لوگ جاپان میں 100 سال سے زیادہ عمر کے ہیں۔ جاپان کی آبادی 127 ملین ہے، اور ایک اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ 265 تک جاپان کی آبادی 88 ملین رہ جائے گی، جس میں سب سے زیادہ آبادی 65 سال کے لوگوں کی ہوگی۔ کورونا کی وبا آنے سے جاپان میں اور بھی حالات خراب ہوئے ہیں۔ جاپان کی GDP کا ایک حصہ ٹورسٹ سے بھی آتا تھا، جو پچھلے 2 سالوں سے بند پڑا ہے۔ جاپان کی سرکار اس پر بڑی غور و فکر کر رہی ہے۔ جاپان اپنی پروڈکشن چائنا کی بجائے دوسرے ملکوں میں چلانے کی ترتیب کر رہا ہے، کیونکہ اگر اب فیصلے نہ کیے گئے تو جاپان کا قرضہ بڑھ جائے گا، جس میں غریبی کا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو اور انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔